दोस्तों, मेरा नाम ज़ायान है और ये बात उस वक्त की है जब मेरी उम्र लगभग 25 या 26 साल थी। मैं दिनों इस्लामाबाद की एक निजी अदारे में काम करता था और अपनी ज़िंदगी की रंगीनियों में मगन रहता था। वो रात मुझे आज भी अच्छी तरह याद है, जब हवा में एक अजीब सी खुनकी थी और इस्लामाबाद की सड़कें मामूल से ज़्यादा खामोश मालूम हो रही थीं। मैं अपनी बाइक पर मारगद्दा की पहाड़ियों के करीबी इलाके से गुजर रहा था कि अचानक मेरी बाइक ने हिचकोले खाना शुरू कर दिए। मैंने फ़ौरन मीटर की तरफ देखा तो पता चला कि पेट्रोल ख़त्म हो चुका है। ये मेरी हमेशगी की सुस्ती थी कि मैं अक्सर रिज़र्व लगने के बावजूद भी बाइक चलाता रहता था। मैंने बाइक साइड पर खड़ी की और इर्द गिर्द देखा। दूर दूर तक सन्नाटा था। सड़क के दोनों अतराफ में भैने दरख्त थे और स्ट्रीट लाइट्स की मध्यम रोशनी इस माहौल को मज़ीद पुरस्रार बना रही थी। मैंने सोचा कि शायद कोई गाड़ी गुजरेगी तो लिफ्ट ले लूंगा, लेकिन आधा घंटा गुजरने के बावजूद कोई वहां से नहीं गुजरा। आखिरकार थक हार कर मैंने बाइक को पैदल घसीटना शुरू कर दिया ताकि किसी पेट्रोल पंप तक पहुंच सकूं। अभी मैं कुछ ही फासले कर पाया था कि मुझे आगे सड़क के किनारे एक और बाइक खड़ी नजर आई। इस बाइक के पास एक शख्स परेशानी की हालत में खड़ा था और जैसे ही उसने मुझे देखा, उसने तेजी से हाथ मिलाकर मुझे रुकने का इशारा किया। गरीब पहुंचा तो मेरी हैरत की इंतहा न रही। वो तो हमारे मोहल्ले के मास्टर साहब थे। मास्टर साहब की उम्र कोई 50 साल के करीब होगी। वो काफ़ी संजीदा पर नेक तबीयत इंसान समझे जाते थे, लेकिन मेरी नज़र उनके पीछे खड़ी खातून पर पड़ी तो जैसे वक्त थम सा गया। वो मास्टर साहब की अहलियत थीं, जिन्हें मोहल्ले में सब बूबी कहकर पुकारते थे। उनकी उम्र कोई 35 साल के करीब होगी, लेकिन उनकी खूबसूरती और वक़ार ऐसा था कि कोई भी मुतासिर हुए बगैर ना रह सके। उन्होंने हल्के जामनी रंग का सूट पहन रखा था। उनका खुला रंग, उनका खिला रंग इस रात की तारीकी में भी चांद की तरह चमक रहा था। वो भी काफ़ी परेशान लग रही थीं और बार बार अपने दुपट्टे को दुरुस्त कर रही थीं। मास्टर साहब ने मुझे पहचान लिया और सुकून का सांस लेते हुए कहने लगे, ज़ियान, तुम यहाँ कैसे? शुक्र है अल्लाह का कि तुम मिल गए। हमारी बाइक अचानक बंद हो गई है और अब स्टार्ट होने का नाम ही नहीं ले रही। मैंने मुस्कुराकर अपनी हालत बताई कि सर, मेरी बाइक का तो पेट्रोल ही ख़त्म हो गया है। हम दोनों एक जैसी मुश्किल में थे। मैंने उनकी बाइक का मुआयना किया तो मालूम हुआ कि प्लग में कचरा आ गया है, जबकि पेट्रोल उनकी बाइक में काफ़ी था। मैंने एक तरकीब सोची और मास्टर साहब से कहा, अगर वो बुरा ना माने तो मैं उनकी बाइक से थोड़ा पेट्रोल निकाल के अपनी बाइक में डाल लेता हूँ और फिर उनकी बाइक को ठीक करने की कोशिश करता हूँ। मैंने बोतल का इंतज़ाम किया और पेट्रोल मुंतकिल कर दिया, लेकिन जब बाइक स्टार्ट करने की बारी आई तो वो बाइक काफ़ी भारी थी और मास्टर साहब से संभल नहीं रही थी। उनकी अहलिया, जो अब तक खामोश खड़ी थी, धीमी रसीली आवाज़ में बोली, आपसे ये नहीं चलेगी, आपकी प्लेट प्रेशर भी हाई हो रहा है और पसीना भी आ रहा था। इसी दौरान उन्होंने मेरी तरफ देखा। उनकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी जिसने मेरे दिल की धड़कन तेज कर दी। उन्होंने मास्टर साहब से कहा, ऐसा करते हैं, ज़ैन बेटा जवान है, ये मुझे घर छुड़ाता है और आप यहाँ किसी मैकेनिक का इंतज़ार करें या मैं घर पहुँचकर किसी को भेजती हूँ। मास्टर साहब पहले तो जलाए, लेकिन अपनी तबीयत की नासाजी और अहलिया की हिफाजत के पेश नज़र वो मान गए। मैंने अपनी बाइक स्टार्ट की और वो खामोशी से मेरे पीछे बैठ गईं। जैसे ही वो बैग पर बैठी, उनके लिबास की दिलफरीब खुशबू ने मेरे हवास मुअत्तर कर दिए। वो मुझसे काफ़ी करीब थीं और मुझे उनके सांसों की तपिश अपनी पुश्त पर महसूस हो रही थी। रास्ते भर हम दोनों के दरमियान खामोशी रही, लेकिन ये खामोशी बहुत कुछ कह रही थी। इस्लामाबाद की ठंडी हवा में बाइक की रफ्तार के साथ उनका दुपट्टा कभी मेरे कंधे से टकराता तो मेरे पूरे वजूद में एक सनसनी दौड़ जाती। मैंने आईना दुरुस्त करने के बहाने एक दो बार उनका चेहरा देखा। वो बहुत पुरसुकून नजर आ रही थीं, जैसे उन्हें सफ़र में कोई एतराज़ ना हो। थोड़ी देर बाद उन्होंने खुद ही बात का आगाज़ किया और पूछा, ज़ायान, तुम क्या करते हो? मैंने अपनी जॉब के बारे में बताया तो वो मुस्कुरा दी। कहने लगी, तुम्हारे बारे में सुना था कि तुम बहुत समझदार हो, आज देख भी लिया। उनकी आवाज़ में एक ऐसी मिठास थी जो मेरे कानों में रस घोल रही थी। जब हम उनके घर के करीब पहुँचे तो उन्होंने इशारा किया कि यहाँ गली में बाइक रोक दो।
घर के सामने पहुंचकर मैंने बाइक को रोकी। वो नीचे उतरी और मेरा शुक्रिया अदा किया, लेकिन फिर उन्होंने कुछ सोचते हुए कहा, रात बहुत हो गई है और तुम थक भी गए होगे, चलो अंदर आओ, एक कप चाय पी कर जाना, मास्टर साहब भी थोड़ी देर में आ ही जाएंगे। मैंने थोड़ी सी छोटी हिचकिचाहट दिखाई, लेकिन मेरे दिल तो पहले ही उनकी दावत कबूल कर चुका था। मैं बाइक पार्क करके उनके पीछे पीछे घर के अंदर दाखिल हो गया। घर में खामोशी थी क्योंकि उनके बच्चे शायद नानी के घर गए हुए थे। उन्होंने मुझे ड्राइंग रूम में बिठाया और खुद किचन से चाय और कुछ बिस्किट लेकर आईं। अब उनके सर से दुपट्टा थोड़ा सा सरक चुका था और वो पहले से कहीं ज्यादा पुरकशिश लग रही थी। हम चाय पीने लगे तो वो बातों का सिलसिला चल निकला। बातों ही बातों में उन्होंने बताया कि मास्टर साहब अक्सर अपनी किताब और स्कूल के अहकामों में इतने मसरूफ़ रहते हैं कि उन्हें घर की बात हुई उनकी ज़रूरतों का ख्याल भी नहीं रहता। उनकी बातों में एक तरह की उदासी थी। मैंने यके बाद दीगरे उनका हाथ छूने की हिम्मत की तो उन्होंने हाथ पीछे नहीं हटाया, बल्कि अपनी नज़रें झुका लीं। इस वक्त कमरे का माहौल मुकम्मल तौर पर बदल चुका था। बाहर बारिश की हल्की बूंदें गिरने लगी थीं, जिसने रूमानियत में मज़ीद इजाफा कर दिया। उन्होंने मेरी तरफ देखा, एक गहरी सांस ली और कहा, तुम्हें पता है जियान, आज पहली बार मुझे किसी अजनबी के साथ इतना अच्छा लग रहा है। मेरे लिए इशारा काफ़ी था। मैंने आहिस्ता से उनके करीब आया, उनके चेहरे की जुल्फ़ों को पीछे हटाया और उनकी आंखों में आंखें डालकर देखा। इस रात की खामोशी में हमारे दिलों की धड़कनें साफ सुनाई दे रही थीं। और फिर वो लम्हा आ गया जब दोस्ती और हमदर्दी की हदें पार हो गईं और हम दोनों एक दूसरे के शहर में खो गए। कमरे में मौजूद मध्यम रोशनी और बाहर गिरती हुई बारिश की बूंदों ने एक ऐसा सहर तारी कर दिया था जिससे निकलना मेरे लिए नामुमकिन हो गया था। वो मेरे बिल्कुल करीब बैठी थी। उनके जिस्म से उठती हुई सर्दी सी खुशबू मेरे हवासों पर हावी हो रही थी। मैंने हिम्मत जुटाकर उनका नर्म व मुलायम हाथ अपने हाथ में लिया तो उन्होंने एक लम्हे के लिए अपनी नज़रें झुकाईं, लेकिन मेरा हाथ झटका नहीं। उनकी खामोशी में ऐसी रजामंदी थी जिसने मेरे अंदर के खौफ को ख़त्म कर दिया। मैंने उनके चेहरे की तरफ देखा जहां हया और बेबाकी की एक अजीब सी जंग चल रही थी। 35 साल की उम्र में भी उनका हुस्न ऐसा था कि 20 साल की लड़कियां पीछे रह जाएं। उनके गालों पर हल्की सी सुर्खी दौड़ गई जब मैंने उनकी आंखों में झांक कर देखा। उन्होंने धीमी आवाज में कहा, ज़ायहान, ये तुम क्या कर रहे हो? अगर कोई याद आया तो? मैंने उनकी बात का जवाब देने के बजाय उनके हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर दिया और सरगोशी में कहा, इस वक्त यहाँ कोई नहीं है और शायद ये वक्त हमें दोबारा कभी न मिले। मेरी बात सुनकर उन्होंने एक लंबी सांस ली और अपने सर को मेरे कंधे पर रख दिया। वो लम्हा मेरे लिए किसी ख्वाब से कम नहीं था। एक ऐसी खातून जो पूरे महल्ले में अपनी शराफत और संजीदगी के लिए मशहूर थी, उस वक्त मेरे इतने करीब थी कि मैं उनके दिल की धड़कनों को महसूस कर सकता था। उन्होंने बताना शुरू किया कि किस तरह वो इस घर में रहते हुए भी खुद को अकेला महसूस करती हैं। मास्टर साहब एक नेक इंसान ज़रूर थे, लेकिन वो जज्बाती तौर पर उनसे बहुत दूर हो चुके थे। उनकी ज़िंदगी का ज़्यादातर वक्त किताब और स्कूलों के रजिस्टरों, इबादतों में गुजर जाता था, जबकि वो अभी जवान थे। उन्हें किसी ऐसे इंसान की ज़रूरत थी जो उन्हें वक्त दे, उनकी तारीफ़ करे, उन्हें ये एहसास दिलाया कि वो अब भी बहुत खूबसूरत हैं। मैंने उनकी बातें सुनकर उन्हें मज़ीद अपने करीब कर लिया। मेरा हाथ उनके रेशमी बालों में घूमने लगा और उनके चेहरे पर छाई उदासी धीरे धीरे ख़त्म होने लगी। उन्होंने मेरी तरफ देखकर एक दिलकश मुस्कुराहट बिखेर दी, जो शायद मैंने पहले कभी नहीं देखी थी। बारिश अब तेज हो चुकी थी और खिड़की के शीशों पर गिरती बूंदों का शोर कमरे की खामोशी को तोड़ रहा था। उन्होंने उस वक्त खिड़की का पर्दा बराबर किया और फिर वापस आके मेरे बराबर में बैठ गईं। इस बार वो पहले से ज्यादा पुरएतमाद लग रही थी। उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर अपने चेहरे से लगाया और कहा, तुम बहुत हिम्मत वाले हो ज़ायान, वरना यहाँ तो लोग मेरी तरफ देखने से भी डरते हैं। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, खूबसूरती तो होती ही देखने और सराहने के लिए है, और आप जैसी मलिका को तो हर पल ये एहसास दिलाना चाहिए कि आप कितनी खास हैं। मेरी ये बात उनके दिल पर असर कर गई। उन्होंने बेसाख्ता मुझे गले लगा लिया। उस लम्स में कैसी तपिश थी जिसने मेरे पूरे वजूद को अपनी लपेट में ले लिया। हम दोनों एक दूसरे के जज्बात में बहने लगे। वो तमाम बंधन जो अब तक हमें रोके हुए थे, वो टकाक करके टूट रहे थे। कमरे में मौजूद घड़ी की टिक टिक भी अब मध्यम महसूस हो रही थी। मैंने महसूस किया कि उनकी सांसों की रफ्तार तेज हो रही है और उनकी गिरफ्त मुझ पर मजबूत होती जा रही है।
ہم دونوں نے دنیا مافیہ سے بے خبر ہو کے ایک دوسرے کے وجود میں پناہ ڈھونڈ لی۔ وہ رات جو ایک بائک کی خرابی سے شروع ہوئی تھی، ایسی منزل کی طرف گامزن تھی جس کی تصور بھی میں نے نہیں کیا تھا۔ انہوں نے میرے کان میں سرگوشی کی، ماسٹر صاحب کو آنے میں ابھی وقت لگے گا، وہ بارش رکنے کا انتظار کریں گے یا بائک ٹھیک کروا کر ہی آئیں گے۔ ان کے لہجے میں موجود دعوت نے میرے ارادوں کو مزید پختہ کر دیا۔ میں نے ان کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لیا، ان کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ ان کی آنکھیں بند تھیں اور وہ اس سکون کو پوری طرح محسوس کر رہی تھیں جو شاید انہیں برسوں بعد میسر آیا تھا۔ ہمارے درمیان اب کوئی پردہ حائل نہیں رہا تھا، باتوں کا سلسلہ رک گیا تھا اور صرف جذبوں کی زبان بولی جا رہی تھی۔ میں نے ان کے وقار، ان کی خوبصورتی کا پورا احترام کرتے ہوئے انہیں اپنی باہوں میں بھر لیا۔ وہ ایک تجربہ کار مگر پیاسی زمین کی طرح تھی جو برسات کی پہلی بارش کی بوندوں سے سیراب ہو رہی تھی۔ مجھے ایک نئی دنیا کی سیر کروا رہا تھا۔ ہم دونوں اس کمرے کی چاہر دیواری میں قید ہو کر ایک دوسرے کی ضرورت بن چکے تھے۔ وہ بار بار میرا نام لیتی تھیں اور میں انہیں یہ یقین دلاتا تھا کہ وہ اکیلی نہیں ہے۔ اس رات نے ہمیں ایک ایسے رشتے میں جوڑ دیا تھا جس کا کوئی نام تو نہیں تھا، لیکن اس کی گہرائی بہت زیادہ تھی۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا، ہماری قربتیں بڑھتی جا رہی تھیں۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ ہر فکر سے آزاد ہو کر صرف میرے ساتھ رہنا چاہتی تھیں۔ انہوں نے مجھ سے وعدہ لیا کہ میں کبھی انہیں چھوڑ کر نہیں جاؤں گا اور ہمیشہ ان کا خیال رکھوں گا۔ میں نے ان کی آنکھوں میں سچائی دیکھی اور ان سے وعدہ کیا کہ جب بھی انہیں میری ضرورت ہوگی میں ان کے پاس ہوں گا۔ بارش اب تھم چکی تھی، لیکن رات کا فسوں اب بھی برقرار تھا۔ ہم دونوں صوفے سے اٹھ کر کمرے کے وسط میں کھڑے تھے، جہاں کھڑکی سے آنے والی چاندنی نے ان کے چہرے کو مزید منور کر دیا تھا۔ انہوں نے میرا ہاتھ تھاما اور مجھے بیڈ کی طرف لے گئیں، جہاں اس رات کا اصل جادو شروع ہونا تھا۔ بیڈ پر بیٹھتے ہی انہوں نے اپنے بال کھول دیے جو ان کی کمر تک لہرا رہے تھے۔ میں ان کے حسن کے سحر میں مکمل طور پر گرفتار ہو چکا تھا۔ ہم نے ایک دوسرے کی قربت میں اور تمام لمحات گزارے جو کسی بھی انسان کے لیے یادگار بن جاتے ہیں۔ ان کا جسم ایک تپتی ہوئی آگ کی طرح تھا جس نے میرے اندر کی تمام برف پگھلا دی تھی۔ وہ ہر عمل میں میری شریک کار تھیں۔ ان کی خوشی میں ان کی خوشی ان کے چہرے سے آیا تھی۔ ہم نے گھنٹوں ایک دوسرے کے ساتھ وہ گفتگو کی جو صرف جسم اور روح کے درمیان ہوتی ہے۔ اس دوران ہمیں وقت کا ذرا بھی احساس نہیں ہوا کہ کب گاڑی کی سوئیاں 2 سے 3 اور 3 سے 4 پر پہنچ گئیں۔ وہ میرے سینے پر سر رکھے لیٹی تھی اور میں ان کے بالوں سے کھیل رہا تھا۔ سکون کے عالم میں انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ کس طرح اپنی زندگی کی یکسانیت سے تنگ آ چکی تھیں۔ وہ چاہتی تھیں کہ کوئی انہیں دیکھے، کوئی انہیں سراہے، وہ کوئی ان کے ساتھ وہ وقت گزارے جو صرف ان کا ہو۔ میں نے انہیں یقین دلایا کہ اب وہ تنہا نہیں ہیں۔ وہ بار بار مسکراتی تھیں اور ان کی مسکراہٹ میرے دل میں بھر کر رہی تھی۔ اس رات نے مجھے ایک نئے انسان بنا دیا تھا، انہیں ایک نئی زندگی دے دی تھی۔ وہ 35 سالہ خاتون اب ایک چلبلی لڑکی کی طرح لگ رہی تھی جو اپنی پہلی محبت کی خوشی منا رہی ہو۔ ہم دونوں جانتے تھے کہ یہ رات جلد ختم ہو جائے گی اور صبح ہوتے ہی دنیا کے اصول دوبارہ ہم پر لاگو ہو جائیں گے، لیکن اس وقت ہم صرف ایک دوسرے کے لیے تھے۔ اچانک باہر گلی میں کسی گاڑی کے رکنے کی آواز آئی۔ ہم دونوں فوراً ایک دوسرے سے الگ ہو کر اپنے حواس بحال کرنے لگے۔ انہوں نے جلدی سے اپنے لباس درست کیے، رایا کے سامنے کھڑی ہو کر اپنے بال سنوارنے لگی۔ میں نے بھی اپنی شرٹ ٹھیک کی اور خود کو نارمل کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے میری طرف دیکھ کر شرارتی مسکراہٹ دی اور کہا، شاید ماسٹر صاحب آ گئے ہیں، تم کچن میں جا کر پانی پیو تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ میں نے ویسا ہی کیا، آفیشیل کی طرف چلا گیا۔ دل ابھی تک تیزی سے دھڑک رہا تھا، لیکن ایک عجیب سی تسکین بھی تھی۔ ماسٹر صاحب کے گھر میں داخل ہوتے ہی میں نے گہری سانس لی اور باہر نکل آیا۔ باہر گلی میں گاڑی رکنے کی آواز سنتے ہی کمرے کا سحر لمحوں میں ٹوٹ گیا، لیکن ہماری آنکھوں میں وہ چمک اب بھی باقی تھی جو اثرات کی گواہ تھی۔ انہوں نے تیزی سے اپنے بکھرے ہوئے بالوں کو سمیٹا اور آئینے کے سامنے کھڑا ہو کر اپنے چہرے کی سرخی کو نارمل کرنے کی کوشش کی، جب میں کچن کی طرف بڑھ گیا تاکہ میں خود کو پرسکون ظاہر کر سکوں۔
جیسے ہی ماسٹر صاحب گھر میں داخل ہوئے ان کے چہرے پر تھکن کا آثار نمایاں تھے، لیکن وہ مجھے دیکھ کر مسکرا بولے، زیان تم اب تک نہیں ہو، بہت شکریہ تمہارا کہ تم نے ان کا خیال رکھا ہوا ہے، گھر پہنچایا۔ بارش اتنی تیز تھی کہ مجھے وہیں رکنا پڑا اور بائک کا کام بھی ابھی مکمل نہیں ہوا۔ میں نے کچن سے پانی کے گلاس تھامے ہوئے باہر آ کے بڑے بچے جواب دیا، ماسٹر صاحب کوئی بات نہیں، یہ تو میرا فرض تھا۔ بارش اتنی تیز تھی کہ میڈم نے کہا تھوڑی دیر رک جاؤ، چائے پی لو۔ ماسٹر صاحب نے سہلا کر میری بات کی تائید کی اور صوفے پر ڈھیر ہو گئے۔ ان کی بیگم جو بالکل پرسکون نظر آ رہی تھیں، کچن میں گئیں ان کے لیے تازے چائے بنانے لگیں، لیکن جاتے جاتے انہوں نے مرتدہ ایک ایسی نظر مجھ پر ڈالی جس میں ہزاروں راز پلہاں تھے۔ ماسٹر صاحب اپنی بائک کے خرابی اور راستے کی مشکلات کا ذکر کر رہے تھے، لیکن میرے ذہن ابھی تک کسی کمرے کی خوشبو اور ان کے لمس میں الجھا ہوا تھا۔ میں ہاں ملا رہا تھا، مگر میرا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد جب چائے تیار ہوئی تو ہم تینوں نے مل کر چائے پی۔ اس دوران میز کے نیچے سے انہوں نے ایک بار پھر اپنے پاؤں سے میرے پاؤں کو چھوا۔ یہ ایک شرارت تھی یا کوئی اشارہ، میں سمجھ نہ سکا، مگر میرے پورے وجود میں ایک سنسنی دوڑ گئی۔ چائے ختم ہوئی تو میں نے اجازت چاہی، کیونکہ اب رات کا آخری پہر شروع ہو چکا تھا۔ ماسٹر صاحب مجھے باہر تک چھوڑنے آئے اور بار بار میرا شکریہ ادا کرتے رہے۔ میں نے اپنی بائک سٹارٹ کی اور گھر کی طرف روانہ ہو گیا، لیکن میرا دل میں ہی اس گھر کی دیواروں کے پیچھے رہ گیا تھا۔ وہ رات میرے لیے کسی فلمی منظر سے کم نہیں تھی ایک ایسا تجربہ جس نے میری زندگی کے تمام پرانے تصورات بدل کر رکھ دیے تھے۔ چند دن میرے لیے بہت بے چینی میں گزرے۔ میں ہر وقت ان کے بارے میں سوچتا رہتا اور بار بار وہ لمحے میری آنکھوں کے سامنے گھومتے۔ میں نے سوچا تھا کہ شاید وہ رات صرف ایک اتفاق تھی اور اب سب کچھ ختم ہو جائے گا، لیکن تیسرے دن مجھے اپنے فون پر ایک نامعلوم نمبر سے میسج موصول ہوا۔ میسج میں صرف اتنا لکھا تھا، چائے کا پانی چن ہے، پر ہے کیا؟ تم دوبارہ آؤ گے؟ میں سمجھ گیا کہ یہ وہی تھیں جنہوں نے خاموشی کی زنجیریں توڑ دی تھیں۔ میں نے فوراً جواب دیا اور یوں ہمارے درمیان ایک نئے سلسلے کا آغاز ہوا۔ اب ہم اکثر فون پر بات کرتے اور موقع ملتے ہی ایک دوسرے سے ملتے۔ وہ اپنی گھریلو زندگی کی بوریت و تنہائی مجھ سے شیئر کرتی اور میں انہیں وہ توجہ اور پیار دیتی جس کی وہ برسوں سے پیاسی تھیں۔ ہمارا یہ رشتہ دن بدن گہرا ہوتا گیا اور وہ جو ایک رات کا واقعہ تھا اب ایک ٹھہری ہوئی محبت میں بدلنے لگا تھا۔ ایک ہفتے بعد ماسٹر صاحب کسی کام سے شہر سے باہر گئے ہوئے تھے۔ انہوں نے مجھے دوبارہ گھر بلایا۔ اس بار کوئی ڈر نہیں تھا کوئی بائک کی خرابی کا بہانہ نہیں تھا، بلکہ صرف دو دلوں کی تڑپ تھی۔ میں جب ان کے گھر پہنچا تھا وہ میرا انتظار کر رہی تھیں۔ اس رات انہوں نے سفید رنگ کا لباس پہنا تھا جس میں وہ کسی پری سے کم نہیں لگ رہی تھیں۔ انہوں نے مجھے دیکھتے ہی گلے لگا لیا اور رو پڑیں، کہنے لگیں کہ زایا تم نے مجھے دوبارہ جینا سکھا دیا ہے۔ میں تو ایک چلتی پھرتی لاش بن چکی تھی جس کا کوئی احساس کرنے والا نہیں تھا۔ میں نے انہیں تسلی دی، ان کے آنسو پوچھے۔ اس رات ہم نے زندگی کی حقیقتوں پر ڈھیر باتیں کیں اور ایک دوسرے کے اور بھی قریب آ گئے۔ میں نے محسوس کیا کہ عورت صرف مادی چیزوں کی بھوکی نہیں ہوتی، اسے صرف تھوڑا سا پیار، کچھ وقت اور سچی تعریف چاہیے ہوتی ہے، اور یہی سب کچھ میں انہیں دے رہا تھا۔ ہماری یہ ملاقاتیں باقاعدگی سے ہونے لگی تھیں، کبھی کسی پارک کے کونے میں، کبھی کسی کیفے میں، اکثر ان کے گھر پر جب ماسٹر صاحب اسکول میں ہوتے۔ لوگ کہتے ہیں کہ ایسی کہانیاں جلد ختم ہو جاتی ہیں، لیکن ہمارے معاملے میں ایسا نہیں تھا۔ ہمارے درمیان ایک ایسا ذہنی اور جذباتی تعلق قائم ہو چکا تھا جسے توڑنا ممکن نہیں تھا۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کی شادیاں خاندانی دباؤ میں ہوئی تھی اور وہ کبھی بھی ماسٹر صاحب کے ساتھ وہ ذہنی ہم آہنگی پیدا نہیں کر پائیں جو ایک میاں بیوی کے درمیان ہونی چاہیے۔ میں نے ان کی ہر بات پر غور سے سنا، ہمیشہ ان کا ساتھ دینے کا وعدہ کیا۔ ہماری اس چٹپٹی اور رومانوی کہانی نے مجھے ایک نیا مقصد دے دیا تھا، اور وہ یہ کہ کہیں کہ کسی کے چہرے پر مسکراہٹ لانا کتنا بڑا ثواب کا کام ہو سکتا ہے، چاہے اس کا طریقہ دنیا کی نظر میں کتنا ہی مختلف کیوں نہ ہو۔
इस कहानी पे सबसे दिलचस्प मोड़ वो था जब एक दिन मास्टर साहब ने खुद मुझे बुलाकर कहा, ज़ाया, तुम बहुत अच्छे लड़के हो। मेरी बेगम अक्सर तुम्हारी तारीफ करती हैं कि तुमने उस रात उनकी बहुत मदद की। मैं चाहता हूँ कि तुम हमारे घर अक्सर आया करो। ये सुनकर मैं और वो दोनों एक लम्हे के लिए सहम गए, लेकिन फिर हमें एहसास हुआ कि सच्चाई कभी कभी इतनी सादा होती है कि लोग उसे पहचान ही नहीं पाते। मास्टर साहब की सादगी, उनका मुझ पर भरोसा हमारे लिए एक ढाल बन गया था। अब मैं बिला झिझक मास्टर साहब के घर जाता और हम सब मिलकर वक्त गुजारते। लेकिन जब मास्टर साहब किसी काम से इधर उधर होते तो वो खामोश निगाहों का तबादला और वो छुपे हुए लम्स हमारी कहानी को आगे बढ़ाते रहते। वो 35 साला खूबसूरत औरत अब मेरी जिंदगी का एक अटूट हिस्सा बन चुकी थी और हमारी ये दोस्ती और प्यार पूरे मोहल्ले में एक राज की तरह दफन था, जिसे सिर्फ हम दोनों ही जानते थे। वक्त गुजरता गया, हमारी मोहब्बत परवान चढ़ती रही। मैंने उनके लिए छोटी छोटी खुशियां खरीदी, कभी उनका पसंदीदा इत्र, कभी कोई गोल, और उनके चेहरों को देखकर बच्चों की तरह खुश होती। उन्होंने भी मेरे लिए बहुत कुछ किया। मेरी जिंदगी के छोटे छोटे मसाइल को हल करना और मुझे हमेशा एक मर्द होने का एहसास दिलाना उनका खासा था। हमारी इस कहानी में जहाँ रोमांस था, वहीं एक गहरी दोस्ती भी थी, जिसने हमें एक दूसरे का सहारा बना दिया था। आज जब मैं उस रात को याद करता हूँ जब इस्लामाबाद की सड़क पर मेरी बाइक का पेट्रोल ख़त्म हुआ था, तो मुझे लगता है कि वो पेट्रोल नहीं ख़त्म हुआ था, बल्कि मेरी पुरानी और बेरंग ज़िंदगी का ईंधन ख़त्म हुआ था, ताकि मैं एक नई और रंगीन ज़िंदगी की शुरुआत कर सकूँ। वो मास्टर साहब की बीवी नहीं, बल्कि मेरी रूह का वो हिस्सा बन गई थी जिसे मैं शायद बरसों से ढूंढ रहा था। दोस्तों, आज की स्टोरी नहीं ख़त्म हुई। उम्मीद है आपको स्टोरी पसंद आई होगी। मज़ीद दिलचस्प स्टोरीज़ के लिए मेरे YouTube चैनल को लाजमी सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। शुक्रिया।